बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। नेक्स्ट टाइम से क्यों उसको डिस्कस करते हैं। द फर्स्ट वुमेन पुलिस स्टेशन इन पाकिस्तान वाज सेट अप इन इस्लामाबाद। पहला पुलिस स्टेशन, वुमेन पुलिस स्टेशन जो है पाकिस्तान में कहाँ पे सेटअप किया गया? इस्लामाबाद के अंदर पहला वुमेन पुलिस स्टेशन पाकिस्तान में इस्लामाबाद में सेटअप किया गया। नेक्स्ट है बिल्डिंग ऑफ सुप्रीम कोर्ट इन इस्लामाबाद वाज डिज़ाइंड बाय अ जापानीज आर्किटेक्ट। जो बिल्डिंग है सुप्रीम कोर्ट की इस्लामाबाद के अंदर, उसको एक जापानीज़ आर्किटेक्ट जो है उसने उसको डिज़ाइन किया था। वेयर इज़ हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया बरिड। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया कहाँ पे मदफून है? आप दिल्ली के अंदर दफन है। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया जो हैं ये दिल्ली के अंदर दफन है। चूज़ द सिनोनिम ऑफ कैटाकलिज़म। कैटाकलिज़म का सिनोनिम क्या है? कैटास्ट्रॉफी। कैटाकलिज़म का सिनोनिम क्या बनेगा? कैटास्ट्रॉफी। जैम्बिया इज़ द न्यू नेम ऑफ नॉर्दर्न रोडेशिया। जैम्बिया इज़ द न्यू नेम ऑफ नॉर्दर्न रोडेशिया। जैम्बिया जो है ये नया नाम है नॉर्दर्न रोडेशिया का। द टोटल इलेक्टर्स इन इलेक्टोरल कॉलेज फॉर द इलेक्शन ऑफ अमेरिकन प्रेसिडेंट। जब अमेरिकन प्रेसिडेंट के इलेक्शन होते हैं तो टोटल इलेक्टोरल कॉलेज कितने होते हैं? 538। जो टोटल वोट्स होते हैं, टोटल इलेक्टर्स जो होते हैं इलेक्टोरल कॉलेज के अंदर, वो अमेरिकन प्रेसिडेंट को इलेक्ट करने के लिए 538 जो हैं वो इलेक्टर्स होते हैं टोटल 538। द कैपिटल सिटी ऑफ डेनमार्क। डेनमार्क का कैपिटल सिटी है कोपेनहेगन। द कैपिटल सिटी ऑफ डेनमार्क, डेनमार्क की कैपिटल सिटी का नाम क्या है? कोपेनहेगन। द सिनोनिम ऑफ इंडिजीनियस। इंडिजीनियस का सिनोनिम क्या है? नेटिव। इंडिजीनियस का सिनोनिम क्या है? नेटिव। टू क्लिप द विंग्स। टू क्लिप द विंग्स का मतलब है पुट लिमिट्स। टू क्लिप द विंग्स का मतलब है टू पुट लिमिट्स। वेयर डज द यूनाइटेड नेशन कमीशन ऑन ह्यूमन राइट्स मीट एंड फॉर हाउ लॉन्ग। यूनाइटेड नेशन कमीशन जो है ह्यूमन राइट्स के ऊपर, वो कहाँ पे उनकी मुलाकात होती है और कितने अरसे के लिए? तो ये इन जनेवा फॉर 6 वीक्स ईच ईयर। हर साल जनेवा के अंदर 6 हफ्तों के लिए। इन जनेवा फॉर 6 वीक्स ईच ईयर, मतलब हर साल 6 हफ्तों के लिए जनेवा के अंदर यूनाइटेड नेशन कमीशन ऑन ह्यूमन राइट्स जो है उनकी मीटिंग होती है। नेक्स्ट है ओटो वॉन बिस्मार्क। ओटो वॉन बिस्मार्क कौन था? ही वाज चांसलर ऑफ जर्मन एम्पायर। ओटो वॉन बिस्मार्क जो है ही वाज चांसलर ऑफ जर्मन एम्पायर। फर्स्ट यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन एनवायरनमेंट एंड डेवलपमेंट वाज हेल्ड इन 1992 एट रियो डी जनेरियो। पहली जो यूनाइटेड नेशन की कॉन्फ्रेंस हुई थी एनवायरनमेंट और डेवलपमेंट के ऊपर, वो हुई थी 1992 में रियो डी जनेरियो के अंदर। रियो डी जनेरियो जो है ये ब्राज़ील का एक शहर है। रियो डी जनेरियो के अंदर जो है वो पहली मीटिंग हुई थी एनवायरनमेंट के ऊपर। आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट वाज सेट अप ऑन 24 अक्टूबर 1947। आज़ाद कश्मीर की जो गवर्नमेंट है वो कब बनी? 24 अक्टूबर 1947 को। 24 अक्टूबर 1947 की आज़ाद कश्मीर की जो गवर्नमेंट है वो बनी थी। नेक्स्ट है प्रोडा, PROD A। प्रोडा पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस डिसक्वालिफिकेशन एक्ट। ये एक्ट कब पास हुआ? जनवरी 1949 को। प्रोडा पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस डिसक्वालिफिकेशन एक्ट, ये एक्ट कब पास हुआ था? जनवरी 1949 को। द फर्स्ट इस्लामिक फ्लैग वॉज गिवन टू हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, वट वॉज इट कलर। पहला जो इस्लामिक झंडा था वो हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को दिया गया, उसका रंग क्या था? उसका रंग था वाइट। पहला जो इस्लामिक झंडा हज़रत हमजा को दिया गया उसका कलर था वाइट, और वो हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को दिया गया। नेक्स्ट है प्रेसिडेंसी ऑफ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल रोटेट अमंग द मेंबर स्टेट ऑफ द काउंसिल एवरी मंथ। हर महीने अल्फ़ाबेटिकली जो है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो प्रेसिडेंसी है वो उसके 15 मेंबर्स के दरमियान जो है वो हर महीने में घूमती है, हर महीने के अंदर। नेक्स्ट है कि फर्स्ट वुमेन चीफ मिनिस्टर ऑफ ऑक्यूपाइड कश्मीर इज़ महबूब मुफ्ती। फर्स्ट वुमेन चीफ मिनिस्टर ऑफ ऑक्यूपाइड कश्मीर, ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है यानी कि इंडियन का जो कश्मीर है, IOK इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है, वहाँ पर पहली चीफ मिनिस्टर कौन बनी? वो महबूबा मुफ्ती। पहली वुमेन चीफ मिनिस्टर जो बनी थी वो बनी महबूबा मुफ्ती। नेक्स्ट है कि शायरी की इस्तलाह में काम में रकीक, बाजारी, आमियाना और पामाल मजामीन का इस्तेमाल क्या कहलाता है? इब्तिज़ाल। शायरी की इस्तलाह में काम में रकीक,
بازاری، عامیانہ اور پامال مضامین کا استعمال کیا کہلاتا ہے؟ ابتذال۔ چند ہم عصر حاکم پر مبنی معروف کتاب، یہ کس نے لکھی؟ مولوی عبدالحق نے۔ چند ہم عصر خاکوں پر مبنی معروف کتاب یہ لکھی ہے مولوی عبدالحق نے۔ نیکسٹ ہے چراغ پا ہونا۔ چراغ پا ہونا ایک محاورہ ہے اور اس کا مطلب ہے غصے کی کیفیت۔ چراغ پا ہونا ایک محاورہ ہے اور اس کا مطلب ہے غصے کی کیفیت۔ نیکسٹ ہے کہ پراپرٹی آف سبسٹانس ٹو ایبزارب موئسچر فرام ایئر آن ایکسپوئر از کالڈ ڈیلیکوئسنس۔ ڈیلیکوئسنس پراپرٹی آف اے سبسٹانس ٹو ایبزارب موئسچر فرام ایئر آن ایکسپوئر، مطلب ایک ایسی خاصیت کہ کوئی ایسا سبسٹانس جو موئسچر کو ہوا میں سے ایبزارب کر لے، یہ خاصیت کیا کہلاتی ہے؟ ڈیلیکوئسنس۔ نیکسٹ آئے گا آشک آباد۔ آشک آباد از دا کیپیٹل آف ترکمینستان۔ آشک آباد جو ہے یہ کیپیٹل ہے ترکمینستان کا۔ آشک آباد از کیپیٹل آف ترکمینستان۔ ہو واز دی فسٹ گورنر آف اسٹیٹ بینک آف پاکستان۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پہلے گورنر کون تھے؟ زاہد حسین۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پہلے گورنر کون تھے؟ زاہد حسین۔ بی آئی او ایس بیسک ان پٹ آؤٹ پٹ سسٹم از اسٹورڈ ان فلیش میموری چپ۔ بی آئی او ایس جو ہے یہ فلیش میموری چپ کے اندر اسٹور ہوتا ہے۔ بی آئی او ایس جو ہے بیسک ان پٹ آؤٹ پٹ سسٹم، یہ فلیش میموری چپ میں اسٹور ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے ٹو موو بٹوین دا ورک شیٹ ان ا ورک بک ان ایم ایس ایکسل وی کین یوز وچ آف دا فالوئنگ شارٹ کٹ۔ مطلب اگر ہم ورک بک کے اندر ورک شیٹ، ایک ورک شیٹ سے دوسری ورک شیٹ پر جانا چاہتے ہیں تو ہمیں کنٹرول پلس پیج اپ جو ہے وہ دبانا پڑے گا۔ ایک ورک بک کے اندر اگر ہم ایک ورک شیٹ سے دوسری ورک شیٹ پر جانا چاہتے ہیں تو ہمیں کنٹرول پلس پیج اپ جو ہے وہ پریس کرنا ہوگا۔ نیم دا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن فاؤنڈیڈ بائی صاحبزادہ عبدالقیوم خان ان کے پی کے۔ تو صاحبزادہ عبدالقیوم خان نے کے پی کے میں کون سا انسٹیٹیوشنل فاؤنڈ کیا؟ اسلامیہ ہائی اسکول پشاور۔ اسلامیہ ہائی اسکول پشاور جو ہے یہ فاؤنڈ کیا صاحبزادہ عبدالقیوم خان نے کے پی کے اندر۔ نیکسٹ ہے کہ شازیہ خان۔ شازیہ خان واز دی فسٹ کیپٹن آف پاکستان وومن کرکٹ ون ڈے اینڈ ٹیسٹ میچز۔ شازیہ خان جو ہیں یہ پہلی فیمیل تھیں جو کہ وومن جو کرکٹ ٹیم ہے پاکستان کی، اس کی یہ پہلی کیپٹن بنی ون ڈے اور ٹیسٹ میچز کے اندر۔ نیکسٹ ہے چارلس ڈارون واز لیڈ ڈاؤن اے فریم ورک فار دی تھیری آف ایولیوشن۔ چارلس ڈارون نے جو ہے اس نے تھیری آف ایولیوشن جو ہے اس کو اوپر یعنی کافی اس نے فریم ورک اپنا دیا، تو اس کا تعلق تھا یو کے سے۔ چارلس ڈارون کا جو تعلق تھا وہ تھا یو کے سے۔ نیکسٹ ہے تاسمان گلیشیئر از کنسیڈر دا لارجسٹ گلیشیئر ان نیوزی لینڈ۔ تاسمان گلیشیئر یا ہیوپاپا اسے کہتے ہیں، یعنی کہ دونوں گلیشیئر، تاسمان یا ہیوپاپا گلیشیئر از کنسیڈر دا لارجسٹ گلیشیئر ان نیوزی لینڈ۔ نیکسٹ ہے دا فسٹ یورپین کنٹری ٹو ریٹیفائی یورپین یونین کانسٹیٹیوشن۔ پہلا یورپین ملک جس نے یورپین یونین کے کانسٹیٹیوشن کو ریٹیفائی کیا وہ ہے اٹلی۔ پہلا یورپین کنٹری جس نے یورپین یونین کے کانسٹیٹیوشن کو ریٹیفائی کیا وہ تھا اٹلی۔ نیکسٹ ہے اے ہائی کوالٹی کیڈ سسٹم یوزز فار پرنٹنگ ڈرائنگ اینڈ گراف، تو وہ ہوتا ہے ڈیجیٹل پلاٹر۔ اے ہائی کوالٹی کیڈ سسٹم یوزز ڈیجیٹل پلاٹر، یوزز ڈیجیٹل پلاٹر فار پرنٹنگ ڈرائنگ اینڈ گرافس، فار پرنٹنگ ڈرائنگ اینڈ گرافس کے لیے۔ نیکسٹ ہے سدنائی ہیڈ ورک ہیز بین کنسٹرکٹیڈ آن ریور راوی۔ سدنائی ہیڈ ورک جو ہے وہ دریائے راوی کے اوپر جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے۔ سدنائی ہیڈ ورک کنسٹرکٹیڈ آن ریور راوی۔ دا ناردرن اینڈ سودرن ہیمیسفیئر آر سپریٹڈ بائی دی پلین آف دی ایکویٹر۔ دا ناردرن اینڈ سدرن ہیمیسفیئر جو شمالی اور جنوبی ہیمیسفیئر ہے اس کو کس سے سیپریٹ کیا جاتا ہے؟ دی پلین آف دی ایکویٹر سے، ایکویٹر کے ذریعے۔ ہو از دی آتھر آف دی بک داس کیپیٹل؟ داس کیپیٹل کا آتھر کون ہے؟ کارل مارکس۔ ہو از دی آتھر آف دی بک داس کیپیٹل؟ داس کیپیٹل یہ بک کس نے لکھی تھی؟ کارل مارکس نے۔ نیکسٹ ہے زیورخ۔ زیورخ از دا سٹی آف وچ کنٹری؟ یہ ہے سوئٹزرلینڈ کا۔ زیورخ از دا سٹی آف وچ کنٹری؟ زیورخ کون سے ملک کا یعنی کہ یہ شہر ہے؟ زیورخ جو ہے یہ سوئٹزرلینڈ کا شہر ہے۔ ہو واز دی پرافٹ وچ فسٹ لیڈ ڈاؤن دی فاؤنڈیشن آف مسجد اقصیٰ؟ وہ پہلے نبی جنہوں نے مسجد اقصیٰ کی بنیاد رکھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ وہ پہلے نبی جنہوں نے مسجد اقصیٰ کی بنیاد رکھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مسجد اقصیٰ کی بنیاد رکھی۔ چوز دا کریکٹ سینونم کویر۔ کویر جو ہے اس کا سینونم کیا بنے گا؟ ان یوزول۔
क्वेर का सिनोनिम क्या बनेगा? अनयूजुअल। हमास वाज फाउंडेड इन 1987 बाय शेख अहमद यासीन। हमास को 1987 के अंदर किसने फाउंड किया था? शेख अहमद यासीन ने। नेक्स्ट है कि व्हाट इज़ द विड्थ ऑफ साइड गैलरी ऑफ बैडमिंटन कोर्ट? तो वो होती है 40 सेंटीमीटर। विड्थ यानी कि जो चौड़ाई होती है बैडमिंटन की साइड गैलरी की, वो होती है 40 सेंटीमीटर तक, 40 सेंटीमीटर तक विड्थ होती है। नेक्स्ट आएगा, ड्यूरिंग द इरा ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी द एरियाज ऑफ बिहार, उड़ीसा एंड असम वर इंक्लूडेड इन बंगाल। जब सब कॉन्टीनेंट के अंदर ऊपर ईस्ट इंडिया कंपनी की हुकूमत होती थी, तो उस वक़्त जो एरियाज़ हैं मसलन बिहार, उड़ीसा और असम जैसे जो एरिया हैं, वो किसके अंदर शामिल थे? तो वो बंगाल में शामिल होते थे, बंगाल के अंदर। नेक्स्ट है कि स्ट्रेट ऑफ हार्मूज़, स्ट्रेट ऑफ हार्मूज़ लिंक पर्शियन गल्फ विद गल्फ ऑफ ओमान। स्ट्रेट ऑफ हार्मूज़ जो है ये पाकिस्तान यानी कि ईरान जो है यानी कि उसके पास से ये गुज़रती है, और तकरीबन दुनिया का 40% जो ऑयल है वो यहाँ से एक्सपोर्ट किया जाता है, एक्सपोर्ट किया जाता है। और स्ट्रेट ऑफ हार्मूज़ जो है ये लिंक करती है पर्शियन गल्फ को विद गल्फ ऑफ ओमान के साथ। नेक्स्ट है AFP, AFP जो है ये न्यूज़ एजेंसी है फ्रांस की। AFP इज़ अ न्यूज़ एजेंसी ऑफ फ्रांस, AFP न्यूज़ एजेंसी है फ्रांस की। हु रोट द बुक द रिपब्लिक, द रिपब्लिक किताब किसने लिखी? प्लेटो ने। द रिपब्लिक बुक किसने लिखी थी? प्लेटो ने। नेक्स्ट आएगा, हु वाज द केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बिफोर जनरल इलेक्शन 2018। 2018 के जनरल इलेक्शन होने से पहले पाकिस्तान के केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर कौन थे? वो हैं नसीरुल मलिक। नसीरुल मुल्क जो हैं, नसीरुल मुल्क वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने, केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर 2018 के जनरल इलेक्शन से पहले। नेक्स्ट है, विच ऑफ द फॉलोइंग डील्स विद डिजीज़ रिलेटेड टू ब्लड, वो कौन सी बीमारी है जो मतलब ब्लड के साथ रिलेट है? तो वो है हेमाटोलॉजी। विच ऑफ द फॉलोइंग डील्स विद डिजीज़ रिलेटेड टू ब्लड, तो हेमाटोलॉजी जो है ये एक ऐसी टर्मिनोलॉजी है जो खून की बीमारियों के साथ जो है लिंक करती है। इन MS वर्ड यू कैन ब्रेक द पेज, सॉरी यू कैन ब्रेक द कॉलम। कॉलम को ब्रेक करने के लिए MS वर्ड के अंदर कंट्रोल शिफ्ट एंटर दबाना पड़ता है, कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एंटर। कंट्रोल शिफ्ट और एंटर दबाने के बाद हमारा जो कॉलम है वो ब्रेक हो जाएगा, कंट्रोल शिफ्ट एंड देन एंटर। विच वैली इज़ लोकेटेड एट द एंड ऑफ खुराम पास, खुराम पास के आखिर में कौन सी वैली लोकेट है? वो है कोहाट वैली। विच वैली इज़ लोकेटेड एट द एंड ऑफ कुराम पास, कुराम पास के आखिर में कौन सी वैली लोकेट है? तो वो है कोहाट वैली। नेम द कैपिटल ऑफ उमैया डायनेस्टी, उमैया के दौरे हुकूमत में उनका दारुलखिलाफा कौन सा था? दमिश्क, जिसे दमस्कस कहते हैं। नेम द कैपिटल ऑफ उमैया डायनेस्टी, वो है दमस्कस। इन MS वर्ड 2007 टू एक्सटेंड अ सिलेक्शन टू द एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट, अगर हम किसी सिलेक्शन को डॉक्यूमेंट के एंड तक लेकर जाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें कंट्रोल शिफ्ट और एंड दबाना पड़ेगा, कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एंड दबाना पड़ेगा अगर हम जो है मतलब किसी भी सिलेक्शन को डॉक्यूमेंट के एंड तक लेकर जाना चाहते हैं, मतलब किसी भी सिलेक्शन को। नेक्स्ट है, इब्ने खताब कवायद की रूह से क्या है? कुनियत। इब्ने खताब कवायद की रूह से कुनियत है। इंसान और देवता और मोहम्मद बिन कासम जैसे शाहकार नावलों से आगाज़ करने वाले मुसन्नफ़ का नाम है नसीम हिजाज़ी। इंसान और देवता और मोहम्मद बिन कासम जैसे शाहकार नावलों से आगाज़ करने वाले मुसन्नफ़ का नाम है नसीम हिजाज़ी। नेक्स्ट है, ड्रामा खुदा की बस्ती, खुदा की बस्ती किसकी तसनीफ़ है? शौकत सदीकी की, शौकत सदीकी की। अल्जीरियन फ्रीडम फाइटर हु बिकेम प्रेजिडेंट, अल्जीरियन फ्रीडम फाइटर जो बाद में प्रेसिडेंट भी बने वो थे अहमद बिन बैला। अल्जीरियन फ्रीडम फाइटर हु बिकेम प्रेसिडेंट इज़ अहमद बिन बैला। नेक्स्ट है, हु हैज़ मेड द मोस्ट नंबर ऑफ रन्स इन टेस्ट क्रिकेट फॉर पाकिस्तान, हु हैज़ मेड मोस्ट नंबर ऑफ रन्स, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा रन्स बनाए हैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम में, सॉरी टेस्ट क्रिकेट में? वो हैं यूनस खान। यूनस खान जो है इन्होंने तकरीबन 10,000 जो स्कोर है वो किया है, 10,000 स्कोर जो है इन्होंने टेस्ट क्रिकेट के अंदर, ये पाकिस्तान के पहले
क्रिकेटर टेस्ट क्रिकेटर थे। नेक्स्ट है कि हु इज़ द लार्जेस्ट मैन मेड वाटरफॉल, विच इज़ द लार्जेस्ट मैन मेड वाटरफॉल लोकेटेड एट ग्यूइंग, GUIYANG, इंसान के हाथ का बनाया हुआ यानी कि मैन मेड वाटरफॉल, सबसे बड़ा मैन मेड वाटरफॉल कहाँ पर लोकेट है? ग्यूइंग ने, GUIYANG, ग्यूइंग के अंदर लोकेट है। नेक्स्ट आएगा कि हु वॉज द फर्स्ट प्रेजिडेंट ऑफ कांग्रेस, कांग्रेस के पहले प्रेसिडेंट थे WC बनर्जी या वोमैश चंदूर बनर्जी भी उन्हें कहते हैं, WC बनर्जी या वोमैश चंदूर बनर्जी भी उनको कहा जाता है। नेक्स्ट आएगा कि हज़रत अब्बास वाज डाइड ऑन 10th नबवी, हज़रत अब्बास वाज डाइड ऑन 10th नबवी, हज़रत हमज़ा की वफ़ात हुई थी 5th नबवी को, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफ़ात हुई थी नबूवत के 10वें साल। नेक्स्ट है कि व्हेन डिड राशिद मिनहास गॉट निशान हैदर, राशिद मिनहास को निशान हैदर कब मिला? 1971 की जंग में राशिद मिनहास को 1971 में जो है वो निशान हैदर से नवाजा गया। नेक्स्ट आएगा कि फेमस उर्दू पोइट मुस्तफ़ा जैदी वाज बाय प्रोफेशन अ सिविल सर्वेंट, मशहूर उर्दू पोइट मुस्तफ़ा जैदी जो हैं वो प्रोफेशन के लिहाज से एक सिविल सर्वेंट थे, मशहूर उर्दू पोइट मुस्तफ़ा जैदी प्रोफेशन के लिहाज से जो हैं वो एक सिविल सर्वेंट थे, प्रोफेशन के लिहाज से वो एक सिविल सर्वेंट थे। नेक्स्ट है कि दर्ज ज़ैल शेर किसका है? मैं अकेला ही निकला था जानब मंजिल, लोग मिलते गए कारवां बनता गया, ये शेर है सुल्तान मजरूहपुरी का। मैं अकेला ही निकला था जानब मंजिल, लोग मिलते गए कारवां बनता गया, ये शेर है जमील जालबी। नेक्स्ट है कि आदम को जन्नत से निकाला गया और रूह अर्ज़ ने उनका इस्तकबाल किया, ये शेर किसका यानी कि अल्लामा इकबाल की कौन सी तसनीफ़ में है? बाले जिब्रील में। आदम को जन्नत से निकाला गया और रूह अर्ज़ ने उनका इस्तकबाल किया, ये बाले जिब्रील के अंदर ये शेर जो है वो लोकेट है। हु इज़ द ऑथर ऑफ़ द बुक कश्मीर आ डिस्प्यूट लगेसी, कश्मीर आ डिस्प्यूट लगेसी ये बुक किसने लिखी है? अलिस्टर लैम्प ने। हु इज़ द ऑथर ऑफ़ द बुक कश्मीर आ डिस्प्यूट लगेसी, कश्मीर आ डिस्प्यूट लगेसी के नाम से ये बुक किसने लिखी है? अलिस्टर लैम्प ने। द अंकल ऑफ होली प्रॉफ़िट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हमज़ा एम्ब्रेस्ड इस्लाम इन 5th नबवी, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, उन्होंने इस्लाम कब कबूल किया? 5 नबवी को, नबूवत के 5वें साल। व्हेन डिड कायदे आज़म रिज़ाइन फ्राम कांग्रेस, कायदे आज़म ने कांग्रेस से कब रिज़ाइन किया? 1920 के अंदर, कायदे आज़म ने कांग्रेस से कब रिज़ाइन किया था? 1920 के अंदर कायदे आज़म ने कांग्रेस से रिज़ाइन किया। विच आर्टिकल ऑफ 1973 कॉन्स्टिट्यूशन डील्स विद जम्मू एंड कश्मीर, 1973 का वो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन है जो जम्मू और कश्मीर के साथ डील करता है? तो वो है आर्टिकल 257। विच आर्टिकल इन 1973 कॉन्स्टिट्यूशन डील्स विद जम्मू एंड कश्मीर, तो आर्टिकल 257 जो है ये डील करता है जम्मू और कश्मीर के साथ। वाट इज़ द सिनोनिम ऑफ इमिनेंट, इमिनेंट का सिनोनिम क्या है? अपकमिंग। वाट इज़ द सिनोनिम ऑफ इमिनेंट, इमिनेंट का सिनोनिम क्या बनता है? अपकमिंग, अपकमिंग। रबाई में कितने मिसरे होते हैं? रबाई में 4 मिसरे होते हैं, रबाई में कितने मिसरे होते हैं? रबाई में 4 मिसरे होते हैं। शायरी की सिनफ हाइको का ताल्लुक किस मुल्क से है? जापान के साथ, शायरी की सिनफ हाइको का ताल्लुक जापान के साथ है, जापान के साथ। नेक्स्ट है कि हु हैज़ मेड द मोस्ट नंबर ऑफ रन्स इन टेस्ट क्रिकेट फॉर पाकिस्तान, पाकिस्तान के लिए सबसे ज़्यादा टेस्ट क्रिकेट में रन्स किसने बनाए थे? यूनस खान ने। पाकिस्तान के लिए टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन्स किसने बनाए थे? यूनस खान ने। नेक्स्ट है सिनोनिम ऑफ इन्फ्रिंज, इन्फ्रिंज का सिनोनिम है ब्रीच, BREACH, सिनोनिम ऑफ इन्फ्रिंज, इन्फ्रिंज का सिनोनिम क्या बनता है? बीच। हु इज़ द प्लेयर हु हैड प्लेड क्रिकेट बोथ फॉर इंडिया एंड पाकिस्तान, वो कौन से प्लेयर हैं जिन्होंने पाकिस्तान के लिए भी और इंडिया के लिए भी उन्होंने क्रिकेट खेला? तो वो हैं अब्दुल करदार, अब्दुल करदार। वो कौन से प्लेयर हैं जिन्होंने इंडिया और पाकिस्तान दोनों के लिए क्रिकेट खेला? तो वो हैं अब्दुल करदार। नेक्स्ट है विच कंट्री बैंड इंग्लिश लैंग्वेज एट प्राइमरी लेवल टू कंट्रोल वेस्टर्न कल्चर, वो कौन सा मुल्क है जिसने प्राइमरी लेवल तक इंग्लिश को जो है मतलब कंट्रोल कर लिया है, मतलब इंग्लिश ज़ुबान वो नहीं पढ़ाते, इंग्लिश लैंग्वेज सॉरी वो नहीं पढ़ाते प्राइमरी लेवल तक, ताकि वेस्टर्न कल्चर को कंट्रोल किया जा सके? तो वो है ईरान, ईरान जो है वो अपने लोगों को अपने बच्चों को नहीं पढ़ाते वेस्टर्न लैंग्वेजेस। नेक्स्ट है कि व्हाट इज़ द मीन टू प्रोटेक्ट वर्कशीट, पर वर्कशीट को प्रोटेक्ट करने से क्या मुराद है? तो इसका मतलब है लॉक दी सेल्स। व्हाट इज़ मीन
टू प्रोटेक्ट वर्कशीट, अगर हम किसी वर्कशीट को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो उसका ये मतलब है कि लॉक दी सेल, मतलब ना तो कोई सेल से कोई डाटा एंटर कर सके और ना ही कोई सेल में डाटा पुट कर सके, सॉरी मतलब बाहर निकाल सके। फॉर्चून फेवर्स दी ब्रेव, फॉर्चून फेवर्स दी ब्रेव, ये एक प्रोवर्ब है और फॉर्चून फेवर्स दी ब्रेव ये इसका कंप्लीट है। विच ऑफ दी फॉलोइंग इज़ वैक्टर क्वालिटी क्वान्टिटी, वैक्टर क्वान्टिटी क्या है, इनमें से विलासिटी जो है वो एक वैक्टर क्वान्टिटी है, विलासिटी जो है वो एक वैक्टर क्वान्टिटी है। आर्ची प्लेगो इज़ ब्रांच ऑफ एंथ्रोपालोजी, आर्ची प्लेगो जो है वो एक ब्रांच है, किसकी शाख है, एंथ्रोपालोजी की। आर्ची प्लेगो इज़ ए ब्रांच ऑफ एंथ्रोपालोजी, आर्ची प्लेगो एंथ्रोपालोजी की ब्रांच है। वॉट इज़ द सिनोनिम ऑफ बेविल्डर, बेविल्डर का सिनोनिम क्या है, कन्फ्यूज। वट इज़ द सिनोनिम ऑफ बेविल्डर, बेविल्डर का सिनोनिम क्या बनता है, कन्फ्यूज। पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान हैव अ ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट, पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने TTA एग्रीमेंट कब किया, 1965 को। पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो 1965 को किया था, 1965 में। अब्राहम लिंकन इज़ एक्लेम्ड फॉर, अब्राहम लिंकन किस लिए मशहूर हैं, एबोलिशन ऑफ स्लेवरी की वजह से। अब्राहम लिंकन जो कि अमेरिका के 16वें सदर थे और ये डेमोक्रेटिक पार्टी के साथ इनका ताल्लुक़ था और इन्होंने एबोलिशन ऑफ स्लेवरी के लिहाज से ये मशहूर अमेरिका में मशहूर हैं। नेक्स्ट एमिकस क्यूरी, एमिकस क्यूरी से क्या मुराद है, एमिकस क्यूरी ये एक लैटिन वर्ड है और इसका मतलब है फ्रेंड ऑफ कोर्ट एंड डिसइंटरेस्टेड एडवाइज़र, एमिकस क्यूरी का मतलब है फ्रेंड ऑफ कोर्ट एंड डिसइंटरेस्टेड एडवाइज़र, एमिकस क्यूरी का ये मतलब है। नेक्स्ट अ प्लेस वेयर लेदर इज टैंड, ऐसी जगह जहाँ पर लेदर को टैंड किया जाता है वो है टैनरी, TANNERY, अ प्लेस वेयर लेदर इज टैंड इज कॉल्ड टैनरी। नेक्स्ट है व्हाट इज़ द शाह वलीउल्लाह ओपिनियन, व्हाट इज़ शाह वलीउल्लाह ओपिनियन वाज़ द बिगेस्ट काज ऑफ प्लाइट ऑफ मुस्लिम्स एट दैट टाइम, तो वो है मॉरल डेलीगेशन, मॉरल डिग्रेडेशन। शाह वलीउल्लाह का सबसे बड़ा ओपिनियन क्या था जिसकी वजह से मुसलमानों ने, यानी कि मुसलमानों के दिलों को चोट लगी और वो बेदार हुए, तो वो थी मॉरल डिग्रेडेशन कि मुसलमान जो हैं वो अहलाकी पस्ती का शिकार हैं, मुसलमान अहलाकी पस्ती का शिकार है। नेक्स्ट है कि कंपेन सीकिंग UK's एग्ज़िट फ्राम द यूरोपियन यूनियन वॉज आल्सो कॉल्ड ब्रेक्सिट, मतलब UK के अंदर UK को यूरोपियन यूनियन से अलग करना, ये जो कंपेन है इसको हम ब्रेक्सिट भी कहते हैं। वट डज ब्रेक्सिट स्टैंड फॉर, ब्रेक्सिट जो है ये एक पॉलिटिशियन का नाम है, ब्रेक्सिट एक पॉलिटिशियन का नाम है जिसने इस कंपेन को स्टार्ट किया था कि मतलब यूरोपियन यूनियन को अलग हो जाना चाहिए, मतलब यूरोपियन यूनियन से हमें अलग हो जाना चाहिए। नेक्स्ट है विच आर द फॉलोइंग कंट्रीज़ ऑफिशियल नेम इज़ इस्लामिक रिपब्लिक, इनमें से जो मेरिटियाना है MAURITANA, ये मेरिटियाना जो है इसका ऑफिशियल नेम है इस्लामिक रिपब्लिक, मतलब उज़्बेकिस्तान और इजिप्ट और नाइजीरिया, इन तीनों के अलावा जो मेरिटियाना है यहाँ का जो मतलब इसका ऑफिशियल नेम है वो है इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ मेरिटियाना, मेरिटियाना। नेक्स्ट है सिनोनिम ऑफ श्रीनी, श्रीनी का सिनोनिम क्या बनता है, काम एंड पीस, SERENE, श्रीनी का सिनोनिम क्या बनता है, काम एंड पीस। विच आर द फॉलोइंग शॉर्टकट की इज़ यूज टू अलाइन सिलेक्टेड टेस्ट टू सेंटर, अगर हम किसी सिलेक्टेड टेस्ट को सेंटर में लाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें कंट्रोल प्लस ई दबाना पड़ेगा, हमें उस टेस्ट को सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल प्लस ई दबाने के अगर हम दबा दें तो हमारा टेस्ट सेंटर में आ जाएगा। नेक्स्ट है कि हु वाज़ द फर्स्ट गवर्नर ऑफ सिंध आफ्टर इंडिपेंडेंस, आज़ादी के बाद गवर्नर के पहले सिंध के गवर्नर कौन बने, हदायतुल्ला। आज़ादी के बाद पहले सिंध के गवर्नर कौन बने, पहले सिंध के गवर्नर बनाए गए थे हदायतुल्ला। नेक्स्ट है कि हु इज़ नोन एज फादर ऑफ न्यूक्लियर फिज़िक्स, फादर ऑफ न्यूक्लियर फिज़िक्स किन को कहा जाता है, अर्नेस्ट रदरफोर्ड को, अर्नेस्ट रदरफोर्ड को फादर ऑफ न्यूक्लियर फिज़िक्स भी कहा जाता है, फादर ऑफ न्यूक्लियर फिज़िक्स अर्नेस्ट रदरफोर्ड। नेक्स्ट है नरियाब डैम, नरियाब डैम जो है ये किस यानी कि ज़िले के अंदर, ये है हैग्यू, नरियाब डैम इज़ बीइंग कंस्ट्रक्टेड इन द डिस्ट्रिक्ट ऑफ हैग्यू, HAGU। नेक्स्ट है द वर्ड एथिक्स, वर्ड एथिक्स जो है ये कहाँ से ड्राइव किया गया, इथोस से, द वर्ड एथिक्स इज़ ड्राइव फ्राम इथोस, ETHOS। नेक्स्ट है चूज़ द सिनोनिम, करेक्ट सिनोनिम ऑफ इनर वेट, इनर वेट का सिनोनिम क्या बनता है, वीकन। व्हाट इज़ द करेक्ट सिनोनिम ऑफ इनर वेट, इनर वेट का जो करेक्ट सिनोनिम बनता है वो है वीकन।
Next aega Khalil Gibran. Khalil Gibran was poet, philosopher and artist from Lebanon. Khalil Gibran jo hai wo ek mashhoor shair hain, ek philosopher hain aur ek artist bhi hain. Unka taluk hai Lebanon se. Next hai the first female scuba diving instructor of Pakistan. Pehli female scuba diving instructor wo kaun thi? Roisin Khan. Pakistan ki pehli female scuba diving instructor wo kaun thi? Roisin Khan. Next hai ki Pakistan Afghanistan border Durand line was drawn in 1893 by Sir Mahathir Durand and Afghanistan ruler Abdul Rahman Khan. Pakistan aur Afghanistan ke darmiyan jo border hai jisko Durand line bhi kaha jata hai wo 1893 ke andar Sir Mahathir Muhammad Sir Mahathir Durand aur Abdul Rab matlab dusri taraf se Afghanistan ki taraf se Abdul Rahman Khan in dono ne Durand line ko sign kiya. Next is Ryder Cup. Ryder Cup is the biggest tournament of which sport? So this is golf. Ryder Cup is the biggest tournament of which sport? So this is golf. Next, 1 gram of gold is equal to how many milligrams of gold? 1 gram of gold is equal to 1000 milligrams of gold. 1 gram of gold is 1000 milligrams of gold. Next is oligarchy. Oligarchy ka kya matlab hai? Government by a small group of people. Matlab chote group jo hota hai, matlab bas thode se log jo hain wo bahut bade log yani ki bahut zyada logon ke upar hukumat kar rahe ho to isko kehte hain oligarchy. Next is choose the synonym of D2. Synonym of D2 kya banega? The same. What is the synonym of D2? D2 ka synonym banega the same. Next aayega tall is to short. Ye ek proverb hai. Tall is to short as treachery is to loyalty. Tall is to short as treachery is to loyalty. Next proverb hai obey is to defy as work is to rest. Obey is to defy as work is to rest. Next ke hedonism. Hedonism is to gain maximum pleasure. Hedonism kya matlab banta hai? Iska matlab hai to gain maximum pleasure. Hedonism is to gain maximum pleasure. Next mein aayega every computer consists of system that work together. इसमें आएगा that work. Every computer consists of system that work together. Next है what is Linux? Linux क्या होता है? ये एक open source operating system है. Linux जो है ये एक operating system होता है. Computer के अंदर Linux जो होता है ये एक operating system होता है. Next है कि name the ancient site that was the forerunner of Indus civilization. तो ये है Node.js. Name the ancient site that was the forerunner of Indus civilization. तो ये है Node.js. Next है Mount Kinabalu. Mount Kinabalu is located in Malaysia. Mount Kinabalu ये एक पहाड़ का नाम है, चोटी का नाम है. Mount Kinabalu ये कहाँ पर है? ये मलाशिया के अंदर है. Mount Kinabalu is in Malaysia. Under which article of 1973 constitution any law inconsistent with or in derogation of fundamental rights would be void. तो ये है article 8. Article 8 के अंदर कहा गया है कि कोई भी ऐसा law जो कि मतलब इंसानी जो उसके बुनियादी हकूक होते हैं किसी भी इंसान के जो बुनियादी हकूक होते हैं अगर उनके खिलाफ कोई भी law आता है तो उसको accept नहीं किया जाएगा उसको null और void करार दिया जाएगा तो ये article 8 के अंदर इस बात को कहा गया है. नेक्स्ट है कि यौम-ए-शुहदा इज सेलिब्रेटेड बाय पाकिस्तान पुलिस. पाकिस्तान पुलिस यौम-ए-शुहदा हर साल किस साल को मनाती है? 4 अगस्त को. पाकिस्तान की जो पुलिस है यौम-ए-शुहदा हर साल 4 अगस्त को मनाती है. पीरपुर रिपोर्ट वाज प्रेजेंटेड बाय राजा सैयद अहमद महदी. पीरपुर रिपोर्ट जो है इसको किसने प्रेजेंट किया? राजा सैयद अहमद महदी ने जो है पीरपुर रिपोर्ट को प्रेजेंट किया. नेक्स्ट है नो पर्सन shall be deprived of life or liberty save in accordance with law is provided in article 9 of the constitution. No person shall be deprived of life or liberty save in accordance with law is provided in article 9 of the constitution. Next is Elysee Palace. Elysee Palace jo hai ye official residence hai president of France ki. Elysee Palace jo hai ye official residence hai ye kiski rehaish hai? President of France ki. Next hai antonym of fragile. Fragile ka antonym kya banega? Iska mukhalif lafz kya aayega? Spendthrift. Antonym of fragile iska opposite word aayega spendthrift.
نیکسٹ آئے گا کہ یہ شعر کس مشہور شاعر کا ہے؟ اب کے تجدید وفا کا نہیں امکان جانا، یاد کیا تجھ کو دلائیں تیرا پیما جانا. یہ شعر ہے احمد فراز کا. یہ شعر کس کا ہے؟ اب کے تجدید وفا کا نہیں امکان جانا، یاد کیا تجھ کو دلائیں تیرا پیما جانا. یہ احمد فراز کا شعر ہے. نیکسٹ ہے کہ بلبل نے آشیاں جو چمن سے اٹھا لیا، اس کی بلا سے بوم بس سے یا ہمار رہے. اس شعر میں بوم سے کیا مراد ہے؟ الو. اس شعر میں بوم سے کیا مراد ہے؟ الو. بلبل نے آشیاں جو چمن سے اٹھا لیا، اس کی بلا سے بوم بس سے یا ہمار رہے. اس شعر میں بوم سے مراد ہے الو. میرا جی کی موت 1949 میں واقع ہوئی اور وہ کس شہر میں دفن ہے؟ بمبئی کے اندر. میرا جی کی موت 1949 میں واقع ہوئی، وہ کس شہر میں دفن ہے؟ وہ بمبئی کے اندر دفن ہے. نیکسٹ ہے قصہ سسی پنو. قصہ سسی پنو کس شاعر نے لکھا؟ ہاشم شاہ نے لکھا. قصہ سسی پنو کس شاعر نے لکھا؟ قصہ سسی پنو ہاشم شاہ نے لکھا. وچ کنٹری از لوکیٹڈ ٹو دی نارتھ آف پاکستان. پاکستان کے نارتھ کی جانب کون سا ملک ہے؟ وہ ہے افغانستان. وچ کنٹری از لوکیٹڈ ٹو دی نارتھ آف پاکستان. پاکستان کے یعنی کہ شمال کی جانب کون سا ملک واقع ہے؟ افغانستان جو ہے یہ پاکستان کے شمال میں واقع ہے. نیکسٹ ہے نیلم ویلی. نیلم ویلی کہاں ہے؟ آزاد کشمیر میں. نیلم ویلی از ان آزاد کشمیر. نیلم ویلی آزاد کشمیر میں ہے. لوور پاس کنیکٹ پشاور ود چترال. لوور پاس جو ہے یہ پشاور کو چترال کے ساتھ کنیکٹ کرتا ہے. لوور پاس پشاور کو چترال کے ساتھ کنیکٹ کرتا ہے. دا ایلیٹ فورس پنجاب واز فارمڈ ان 1998. ایلیٹ فورس جو ہے پنجاب کے اندر اس کو 1998 میں بنایا گیا. ایلیٹ فورس جو ہے پنجاب کے اندر اس کو 1998 میں بنایا گیا. نیکسٹ ہے خضدار اینڈ کالات. خضدار اینڈ کالات آر ڈسٹرکٹس ان بلوچستان. خضدار اور کالات یہ دو جو ہیں یہ ضلع ہیں، یہ کہاں پر ہیں؟ بلوچستان کے اندر. نیکسٹ ہے پنجاب پولیس ڈپارٹمنٹ کنسسٹ آف ہاؤ مینی ریجنل آفیسز. پنجاب پولیس ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کے کتنے ریجنل آفیسز ہیں؟ 10. پنجاب پولیس ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کے کتنے ریجنل آفیسز ہیں؟ 10 ریجنل آفیسز ہیں. نیکسٹ ہے کہ بگ ایپل از دا نک نیم آف نیو یارک. بگ ایپل جو ہے اس کا یہ مطلب کس کا نک نیم ہے؟ نیو یارک کا. بگ ایپل از دا نک نیم آف نیو یارک. نیکسٹ ہے کیپیٹل آف یمن. یمن کا دارالخلافہ کون سا ہے؟ سانا. کیپیٹل آف یمن از سانا. کیپیٹل آف یمن از سانا. نیکسٹ ہے ایم آئی فائیو. ایم آئی فائیو از دا انٹیلیجنس ایجنسی آف یو کے. ایم آئی فائیو یہ انٹیلیجنس ایجنسی ہے یو کے کی. نیکسٹ ہے تکلام سکیئر. تکلام سکیئر استنبول کے اندر ہے. تکلام سکیئر از ان استنبول. تکلام سکیئر جو ہے یہ استنبول کے اندر واقع ہے. نیکسٹ ہے ہیماٹالوجی. ہیماٹالوجی از دا اسٹڈی آف بلڈ. ہیماٹالوجی جو ہے یہ خون کے مطالعے کو کہتے ہیں. ہیماٹالوجی از دا اسٹڈی آف بلڈ. نیکسٹ آئے گا سلیکٹنگ دا ٹیکسٹ مینس سلیکٹنگ ہول ڈاکومنٹ. ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرنے کا مطلب ہے کہ پورے ڈاکومنٹ کو سلیکٹ کرنا. سلیکٹنگ ٹیکسٹ مینس سلیکٹنگ ہول ڈاکومنٹ. وچ آر دا فالوئنگ از اے گرافک سولیوشن فار پروسیسر. کسی پروسیسر کے لیے گرافک سولیوشن کیا ہوتا ہے؟ کلپ آرٹ. وچ آر دا فالوئنگ از اے گرافک سولیوشن فار پروسیسر. کسی پروسیسر کے لیے گرافک سولیوشن کیا ہوتا ہے؟ کلپ آرٹ. دا موسٹ وائڈلی یوزڈ انٹرنیٹ سرچ انجن از ان دا ورلڈ از گوگل. دنیا میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا سرچ انجن یہ ہمیں بھی پتہ ہے کہ وہ گوگل ہے. نیکسٹ ہے ایمیننٹ. ایمیننٹ کا کیا مطلب بنتا ہے؟ ایمیننٹ کا مطلب ہے فیمس. ایمیننٹ کا مطلب بنتا ہے فیمس. نیکسٹ ہے سب جوڈائز. سب جوڈائز کا مطلب ہے انڈر جوڈیشیل کنڈیشن. سب جوڈائز کا مطلب ہے انڈر جوڈیشیل کنڈیشن. اپوزٹ آف ڈیٹیریوریٹ. ڈیٹیریوریٹ کا اپوزٹ کون سا ورڈ ہے؟ امپروو. ڈیٹیریوریٹ کا اپوزٹ کون سا ورڈ بنتا ہے؟ اس کا یعنی کہ اپوزٹ بنتا ہے امپروو. ڈیٹیریوریٹ امپروو. نیکسٹ ہے ایمبیگوس. ایمبیگوس کا مطلب بنے گا ان کلیئر. ایمبیگوس کا مطلب بنے گا ان کلیئر. نیکسٹ ہے کہ ان 1906 مسلم لیگ واز فاؤنڈیڈ ایٹ ڈھاکہ. 1906 کے اندر مسلم لیگ جو ہے وہ ڈھاکہ کے اندر بنی. 1906 میں مسلم لیگ کہاں پر بنی؟ ڈھاکہ کے اندر. نیکسٹ آئے گا بیونس آئرس. بیونس آئرس از دا کیپیٹل آف ارجنٹینا. بیونس آئرس جو ہے یہ ارجنٹینا کا کیپیٹل ہے. بیونس آئرس از دا کیپیٹل آف ارجنٹینا.
نیکسٹ ہے دا کنٹری لوکیٹڈ ان دی نارتھ آف پاکستان، پاکستان کی نارتھ کی جانب کون سا کنٹری واقع ہے؟ چائنا، پاکستان کی نارتھ کی جانب چائنا واقع ہے، پاکستان کی دوسری طرف ایسٹ کی جانب جو ہے وہ انڈیا واقع ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد آئے گا کہ چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان از اپوائنٹڈ فار 3 ایئرس۔ چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان جو ہے ان کو ہر سال، مطلب ہر 3 سال کے بعد اپوائنٹ کیا جاتا ہے، اور ان کو اپوائنٹ کرتے ہیں پریزیڈنٹ۔ نیکسٹ ہے وچ آف دا فالوئنگ سپورٹ از ایسوسیٹیڈ ود ڈیوس کپ، ڈیوس کپ کے ساتھ کون سی کھیل ایسوسیٹ ہے؟ وہ ہے ٹینس۔ وچ آف دی فالوئنگ سپورٹس از ایسوسیٹیڈ ود ڈیوس کپ، جو ٹینس ہے یہ ڈیوس کپ کے ساتھ ایسوسیٹ ہے۔ پیپل آف وچ کنٹری آر نون ایز کیویز، کون سے ملک کے جو باشندے ہیں ان کو ہم کیویز کہتے ہیں؟ وہ ہے نیوزی لینڈ۔ پیپل آف وچ کنٹری آر نون ایز کیویز، جو نیوزی لینڈ کے لوگ رہنے والے ہیں ان کو ہم کیویز کہتے ہیں، کیویز۔ نیکسٹ ہے کہ تھیری آف ریلیٹیویٹی، تھیری آف ریلیٹیویٹی کو کس نے ڈیولپ کیا؟ آئنسٹائن نے۔ دا تھیری آف ریلیٹیویٹی واز ڈیولپڈ بائی آئنسٹائن، آئنسٹائن نے تھیری آف ریلیٹیویٹی کو ڈیولپ کیا تھا۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے مشہور کتاب بجنگ احمد کے مصنف کون ہے؟ کرنل محمد خان۔ مشہور کتاب بجنگ احمد کے مصنف کون ہے؟ کرنل محمد خان جو ہیں یہ بجنگ احمد کے مصنف ہیں۔ مشہور تصنیف یادگار غالب، یادگار غالب کے مصنف کون ہے؟ الطاف حسین حالی۔ مشہور تصنیف یادگار غالب کے مصنف کون ہے؟ الطاف حسین حالی۔ نقش فریادی یہ کس کا مجموعہ کلام ہے؟ فیض احمد فیض کا۔ نقش فریادی یہ کس کا مجموعہ کلام ہے؟ یہ ہے فیض احمد فیض کا۔ اچھا نیکسٹ ہے ابیس، ابیس کا مطلب ہے ڈیگریڈ کرنا، اے بی اے ایس ای، ابیس کا مطلب ہے ڈیگریڈ کرنا یا کسی کو نیچا دکھانا، ابیس کا مطلب ہوتا ہے ڈیگریڈ کرنا۔ نیکسٹ ہے کیٹاکلیزم، کیٹاکلیزم کا مطلب ہے اپ ہویل، کیٹاکلیزم کا مطلب ہوتا ہے اپ ہویل۔ نیکسٹ ہے ایکسپیڈائٹ، ایکسپیڈائٹ کا مطلب ہے ہیسن، ایچ اے ایس ٹی ای این، ایکسپیڈائٹ کا مطلب ہوتا ہے ہیسن، ایچ اے ایس ٹی ای این۔ نیکسٹ آئے گا دا پولیس مین، دا پولیس مین اسٹوری کانفلکٹ ود ڈیٹ آف ایکیوزڈ، یہ پریپوزیشن ہے یہاں پر آئے گا ود، دا پولیس مین اسٹوری، دا پولیس مین اسٹوری کانفلکٹ ود ڈیٹ آف ایکیوزڈ۔ نیکسٹ ہے دا ڈبیٹ ایڈجورنڈ فار دی فالوئنگ ویکس، دا ڈبیٹ ایڈجورنڈ فار دی فالوئنگ ویکس، اس میں آئے گا فار۔ نیکسٹ ہے ڈیجور، ڈیجور جو ہے یعنی کہ یہ ایک فارن فریز ہے، یعنی کہ ایک فارن ورڈ ہے، لیٹن ورڈ سوری۔ ڈیجور کا مطلب بنے گا بائی لا، ڈیجور کا مطلب بنے گا بائی لا، ڈیجور کا مطلب کیا بنے گا؟ بائی لا۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے این امپورٹنٹ ریور آف پوٹوہار پلیٹو، پوٹوہار پلیٹو کا ایک بہت اہم دریا کون سا ہے؟ وہ ہے ہب ریور، این امپورٹنٹ ریور آف پوٹوہار پلیٹو، پوٹوہار پلیٹو کا ایک اہم دریا، ایک امپورٹنٹ دریا کون سا ہے؟ وہ ہے ہب ریور، ہب ریور۔ نیکسٹ ہے فرسٹ کمرشل بینک آف پاکستان، پاکستان کا پہلا کمرشل بینک کون سا تھا؟ ایچ بی ایل۔ پاکستان کا پہلا کمرشل بینک تھا حبیب بینک آف پاکستان، حبیب بینک لمیٹڈ۔ اچھا جی، نیکسٹ آئے گا دا فیٹ آف کے پی کے ایٹ دی ٹائم آف انڈیپینڈنس واز ڈیسائڈ بائی ریفرینڈم، مطلب کے پی کے کو جو کہ موجودہ کے پی کے ہے، پہلے اس کا این ڈبلیو ایف پی نام تھا، نارتھ ویسٹ فرونٹیئر پروونس، 2010 کے بعد اس کو کے پی کے کا نام دیا گیا۔ کے پی کے جو ہے یہاں پر، یعنی کہ کے پی کے جب پاکستان بنا تو اس وقت کے پی کے کو جو پاکستان میں شامل کیا گیا تو وہ ریفرینڈم کے تحت اس کو پاکستان کا حصہ بنایا گیا تھا۔ نیکسٹ دا کرنٹ موٹو آف پنجاب پولیس، پنجاب پولیس کا موجودہ موٹو کیا ہے؟ سرو ود رسپیکٹ۔ کرنٹ موٹو پنجاب پولیس کا کیا ہے؟ سرو ود رسپیکٹ۔ نیکسٹ ہے کہ آئی جی آف پولیس، آئی جی آف پولیس کو ایک اور نام بھی دیا جاتا ہے پی پی او، آئی جی آف پولیس کو ایک اور نام بھی دیا جاتا ہے پی پی او۔ دا گورنمنٹ آف فارمر این ڈبلیو ایف پی ایٹ دی ٹائم آف انڈیپینڈنس آف پاکستان ان 1947 واز سر جارج کننگم، جب پاکستان آزاد ہوا تو اس وقت جو مطلب گورنر تھے این ڈبلیو ایف پی کے، وہ کون تھے؟ وہ تھے سر جارج کننگم، سر جارج کننگم جو ہیں یہ اس وقت کے کے پی کے گورنر تھے۔ نیکسٹ ہے دا لارجسٹ ریور آف ایشیا، ایشیا کا سب سے بڑا دریا کا نام ہے یانگٹیز، ایشیا کے سب سے بڑے دریا کا نام ہے یانگٹیز۔ ہیڈ کوارٹر آف انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی یہ وائنا کے اندر ہے،
ہیڈ کوارٹر آف انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی یہ وائنا میں ہے، اور وائنا جو ہے یہ آسٹریا جو کنٹری ہے اس کا دارالخلافہ ہے۔ ہیڈ کوارٹر آف انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی اس کا ہیڈ کوارٹر وائنا میں ہے۔ نیکسٹ ہے کہ سیکرٹری جنرل آف یونائٹڈ نیشن ایٹ دی ٹائم آف انویژن آف عراق ان 2003، مطلب جب عراق نے انویژن کی تھی 2003 کے اندر کویت میں، تو اس وقت سیکرٹری جنرل کون تھے یونائٹڈ نیشن کے؟ وہ تھے کوفی انان۔ کوفی انان جو ہیں 2003 میں وہ سیکرٹری جنرل تھے۔ نیکسٹ ہے گرین وچ، گرین وچ ایسوسیٹیڈ ود گرین وچ مین ٹائم از سچویٹڈ ان انگلینڈ۔ گرین وچ جو ہے یہ ایسوسیٹ کیا جاتا ہے جی ایم ٹی کے ساتھ، اور یہ کہاں پر لوکیٹ ہے؟ یہ انگلینڈ کے اندر ہے۔ گرین وچ مین ٹائم جو ہے یہ انگلینڈ کے اندر ہے۔ نیکسٹ ہے میزوپوٹامیا۔ میزوپوٹامیا از دا اولڈ نیم آف عراق۔ میزوپوٹامیا جو ہے یہ عراق کا پرانا نام ہے۔ نیکسٹ ہے آنکالوجی۔ آنکالوجی از اے اسٹڈی آف ٹیومرز، یعنی کہ جس کے بعد جو ہے وہ کینسر بنتا ہے، اور کینسر کی ایک قسم کی اسٹڈی کو یا ٹیومرز کی اسٹڈی کو ہم کہتے ہیں آنکالوجی۔ دا سسٹم انٹرنیشنل یا ایس آئی یونٹ آف ٹمپریچر از کیلون۔ ایس آئی یونٹ ٹمپریچر کا، ایس آئی یونٹ کیا ہوتا ہے؟ کیلون۔ ایس آئی یونٹ ٹمپریچر کا کیلون۔ دا انسٹرومنٹ فار میئرنگ اسپیڈ آف ونڈ، ہوا کی اسپیڈ کو میئر کرنے کے لیے کون سا انسٹرومنٹ استعمال ہوتا ہے؟ اینیمو میٹر۔ ہوا کی اسپیڈ کو میئر کرنے کے لیے کون سا انسٹرومنٹ استعمال ہوتا ہے؟ اینیمو میٹر جو ہے وہ ہوا کی اسپیڈ کو میئر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے ڈیٹیریم آکسائڈ۔ ڈیٹیریم آکسائڈ از اے کیمیکل نیم آف ہیوی واٹر۔ ڈیٹیریم آکسائڈ جو ہے یہ کیمیکل نیم ہے ہیوی واٹر کا، ڈیٹیریم آکسائڈ۔ نیکسٹ ہے مسجد قباء کی زمین کس کی ملکیت تھی؟ مسجد قباء کی زمین جو ہے یہ ملکیت تھی حضرت کلثوم بن ہدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ مسجد قباء کی زمین جو ہے یہ کس کی ملکیت تھی؟ حضرت کلثوم بن ہدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اچھا جی، نیکسٹ ہے کہ المنفوش۔ المنفوش سے کیا مراد ہے؟ دھنکی ہوئی۔ المنفوش سے کیا مراد ہے؟ دھنکی ہوئی۔ قاضی جی اردو کا مشہور مزاحیہ کردار کس کی تحریک ہے؟ شوکت تھانوی کا۔ قاضی جی اردو کا مشہور مزاحیہ کردار کس کی تحریک ہے؟ شوکت تھانوی کا۔ ہندوستان میں ترقی پسند تحریک کا آغاز 1936 میں ہوا۔ ہندوستان میں ترقی پسند تحریک کا آغاز 1936 کے اندر ہوا تھا۔ 1936 کے اندر ترقی پسند تحریک کا آغاز ہوا۔ اردو نثر میں علامہ اقبال کی پہلی باقاعدہ تصنیف ہے علم الاقتصاد۔ اردو نثر میں علامہ اقبال کی پہلی باقاعدہ تصنیف کا نام ہے علم الاقتصاد۔ علم الاقتصاد اردو نثر میں پہلی کتاب۔ نیکسٹ ہے عبدالحمید ادم۔ عبدالحمید ادم کو اردو زبان کا خیام کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ رباعیت کی وجہ سے، رباعیات کی وجہ سے۔ عبدالحمید ادم کو اردو زبان کا خیام کیوں کہا جاتا ہے؟ رباعیات کی وجہ سے۔ نیکسٹ ہے شرر اور سرشار نے اردو ادب میں کون سا رویہ متعارف کرایا؟ قنوتیت کا۔ شرر اور سرشار نے اردو ادب میں کون سا رویہ متعارف کروایا؟ قنوتیت کا۔ نیکسٹ ہے کہ وچ کنٹری از کالڈ پلے گراؤنڈ آف یورپ۔ کس ملک کو پلے گراؤنڈ آف یورپ بھی کہتے ہیں؟ سوئٹزرلینڈ کو۔ وچ کنٹری از کالڈ پلے گراؤنڈ آف یورپ۔ پلے گراؤنڈ آف یورپ کس ملک کو کہتے ہیں؟ سوئٹزرلینڈ کو۔ نیکسٹ ہے نائری۔ NYERE نائری از دا کرنسی آف ٹوگو۔ نائری NYERE نائری از دا کرنسی آف ٹوگو۔ نیکسٹ ہے کہ وچ از دا لارجسٹ روڈ ٹنل ان دا ورلڈ۔ دنیا کا سب سے لمبا یا سب سے بڑا روڈ ٹنل کیا ہے؟ ایس ٹی گوتھرڈ سوئٹزرلینڈ یہ دنیا کا سب سے بڑا روڈ ٹنل ہے، یہ سب سے لمبا روڈ ٹنل ہے۔ ایس ٹی گوتھرڈ سوئٹزرلینڈ دنیا کا سب سے بڑا روڈ ٹنل۔ نیکسٹ ہے ہیلویٹیا۔ ہیلویٹیا از دا اولڈ نیم آف سوئٹزرلینڈ۔ ہیلویٹیا جو ہے یہ سوئٹزرلینڈ کا اولڈ نیم ہے۔ نیکسٹ ہے گریٹ سینڈی ڈیزرٹ۔ گریٹ سینڈی ڈیزرٹ کہاں پہ سچویٹ ہے؟ آسٹریلیا کے اندر۔ گریٹ سینڈی ڈیزرٹ کہاں پر سچویٹ ہے؟ آسٹریلیا کے اندر۔ ہیڈ کوارٹر آف ورلڈ اکانومک فارم یہ جنیوا کے اندر سچویٹ ہے۔ ورلڈ اکانومک فارم کا ہیڈ کوارٹر کہاں پہ ہے؟ یہ جنیوا کے اندر۔ ورلڈ اکانومک فارم جنیوا کے اندر اس کا ہیڈ کوارٹر ہے، اور جنیوا کس کا شہر ہے؟ سوئٹزرلینڈ کا۔ نیکسٹ ہے باسفورس اسٹریٹ۔ باسفورس اسٹریٹ کنیکٹ بلیک سی وتھ سی آف مرمارا۔ باسفورس اسٹریٹ جو ہے یہ بلیک سی کو مرمارا سی کے ساتھ کنیکٹ کرتی ہے۔ باسفورس اسٹریٹ کنیکٹ دا بلیک سی ود دا سی آف مرمارا۔ نیکسٹ ہے کہ دا ریلیجیس اینڈ اسپریچول موومنٹ فالون گونگ ایمرجڈ ان چائنا۔
فالون گانگ جو کہ ایک ریلیجیس اور سپیرچول موومنٹ ہے یہ کہاں سے ایمرج ہوئی یہ چائنا سے ایمرج ہوئی نیکسٹ ہے رانی اللہ رانی اللہ از دا ہیڈ کوارٹر آف فلسطینین اتھارٹی سچویٹیڈ ایٹ ویسٹ بینک رانی اللہ جو ہے یہ ہیڈ کوارٹر ہے فلسطینین اتھارٹی کا جو کہ سچویٹ ہے ویسٹ بینک کے اندر رانی اللہ نیکسٹ ہے کہ گروڈن براؤن گروڈن براؤن واز پرائم منسٹر آف انگلینڈ گروڈن جی او آر ڈی او این گورڈن براؤن واز پرائم منسٹر آف انگلینڈ یہ انگلینڈ کے پرائم منسٹر تھے یاسر عرفات کتنے سال تک پریزیڈنٹ رہے تقریباً 12 سالوں تک یاسر عرفات جو ہیں وہ 12 سال تک پریزیڈنٹ رہے اور پھر 11 نومبر 2004 کو ان کی پیرس کے اندر جو ہے وہ وفات ہوئی تھی وچ آف دا فالوئنگ از کنسیڈر دا ورلڈ اولڈیسٹ سٹی دنیا کا سب سے پرانا سٹی کس کو کہا جاتا ہے دمشق کو یعنی کہ دمشق کو دمسکس کو دمسکس وچ آف دا فالوئنگ از کنسیڈر دا ورلڈ اولڈیسٹ سٹی ورلڈ اولڈیسٹ سٹی جو ہے وہ دمسکس کو کہا جاتا ہے اس کے علاوہ جب امیہ خلیفہ تھی اور امیہ خلیفہ کا یعنی کہ سوری امیہ خلافت کا جو ہے جو کیپٹل تھا وہ بھی دمشق ہی تھا دمسکس واٹ از دا کرنسی آف ملائیشیا ملائیشیا کی کرنسی کیا ہے رنجیت واٹ از دا کرنسی آف ملائیشیا ملائیشیا کی کرنسی کیا ہے رنجیت اے پلیس ویئر لیدر از ٹینڈ ایسی جگہ جہاں پر لیدر کو ٹینڈ کیا جاتا ہے اسے کہتے ہیں ٹینری اے پلیس ویئر لیدر از ٹینڈ از کالڈ ٹینری نیکسٹ ہے کہ پاکستان میں نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ممبرس کی تعداد کتنی ہے 13 پاکستان میں نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ممبرس کی تعداد ہے 13 اور پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ ان کا ہیڈ ہوتا ہے نیشنل سیکیورٹی کونسل کے ممبرس کی تعداد ہے 13 اچھا جی اس کے بعد آئے گا شرمائل شیخ شرمائل شیخ از دا ایجپٹین سی پورٹ آن ریڈ سی شرمائل شیخ جو ہے یہ ایک ایجپٹین سی پورٹ ہے ریڈ سی کے اوپر شرمائل شیخ از دا ایجپٹین سی پورٹ آن ریڈ سی دا ہسٹورک سائٹ مہر گڑھ واز ڈسکورڈ آن دا رائٹ بینک آف بولان ریور بولان ریور جو ہے اس کے کنارے کے اوپر مشہور مہر گڑھ جو یعنی کہ ایک ہسٹورک سائٹ ہے وہ لوکیٹ ہے دا ہسٹورک سائٹ مہر گڑھ واز ڈسکورڈ آن دی رائٹ بینک آف بولان ریور بولان ریور جو ہے یہ ہمارے بلوچستان کا دریا ہے نیکسٹ ہے کہ نیسیت نیسیت از دا پارلیمنٹ آف اسرائیل نیسیت جو ہے یہ اسرائیل کا پارلیمنٹ ہے نیسیٹ از دا پارلیمنٹ آف اسرائیل نیکسٹ ایک آکسیجن گیس واز ڈسکورڈ بائی پرسٹلے آکسیجن گیس جو ہے اس کو کس نے ڈسکور کیا تھا پرسٹلے نے آکسیجن گیس واز ڈسکورڈ بائی پرسٹلے دا نیوز ایجنسی آف ایجپٹ ایجپٹ کی نیوز ایجنسی کا نام ہے مینا مڈل ایسٹ نیوز ایجنسی ایم ای این اے مینا جو ہے یہ نیوز ایجنسی ہے ایجپٹ کی مڈل ایسٹ نیوز ایجنسی وچ از دا اسمالیسٹ ریپبلک ان دا ورلڈ دنیا کا سب سے چھوٹا ریپبلک کون سا ہے نیورو این اے یو آر او وچ از دا اسمالیسٹ ریپبلک ان دا ورلڈ دنیا کا سب سے چھوٹا ریپبلک جو ہے اس کا کیا نام ہے نیورو نیکسٹ ہے کہ ان پاکستان لیجسلیٹو پاورز آر ویسٹڈ ان پارلیمنٹ پاکستان کے اندر جو لیجسلیٹو پاورز ہوتی ہیں وہ پارلیمنٹ کے پاس ہوتی ہیں لیجسلیٹو پاورز پارلیمنٹ کے پاس ہوتی ہیں سوز کینال جس کی لینتھ تقریباً 193 مائلز ہے یا کلو میٹر یہ میڈیٹرینین سی کو لنک کرتی ہے سوز کینال لنکس میڈیٹرینین سی ود بلیک سی آئی تھنک سو سوز کینال لنکس میڈیٹرینین سی ود بلیک سی اچھا جی اس کے بعد ہے کہ گوہر گوہر کے معنی کیا ہیں موتی گوہر کے کیا معنی ہیں موتی ناول دستک نہ دو دستک نہ دو کس نے لکھا الطاف فاطمہ نے ناول دستک نہ دو یہ کس نے لکھا الطاف فاطمہ نے یہ ناول لکھا ہے دستک نہ دو نیکسٹ ابو الانبیاء ابو الانبیاء کس نبی کو کہتے ہیں حضرت ابراہیم کو ابو الانبیاء کس نبی کو کہتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت موسیٰ کا حضرت ہارون سے کیا رشتہ تھا بھائی کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حضرت ہارون علیہ السلام سے کیا رشتہ تھا تو بھائی کا رشتہ تھا نیکسٹ ہے کہ کارگل کارگل جو ہے یہ مقام کہاں پر لوکیٹ ہے یہ انڈین آکوپائڈ کشمیر کے اندر ہے کارگل جو ہے یہ ہیلڈ کشمیر یعنی انڈین آکوپائڈ کشمیر کے اندر ہے اور اس مقام کے اوپر 1999 کے اندر انڈیا کی اور پاکستان کی جنگ بھی ہو چکی ہے نیکسٹ ہے ان دا ساؤتھ آف پاکستان پاکستان کے ساؤتھ میں اریبین سی واقع ہے ان دا ساؤتھ آف پاکستان از اریبین سی پاکستان کے ساؤتھ میں اریبین سی واقع ہے ڈاکٹر عبدالسلام دا نوبل پرائز ونر آف پاکستان بلانگ ٹو
पंजाब। डॉक्टर अब्दुल सलाम जो हैं जिन्होंने नोबेल प्राइज़ विन किया है उनका ताल्लुक़ है पंजाब पंजाब से। डॉक्टर अब्दुल सलाम जिन्होंने 1979 में नोबेल प्राइज़ किया वो पंजाब से ताल्लुक़ रखते। K2 द सेकेंड हाइस्ट पीक ऑफ द वर्ल्ड इज़ लोकेटेड इन कराकरम। K2 जो है जो कि दुनिया की दूसरी बड़ी पहाड़ी है हाइस्ट पीक ऑफ द वर्ल्ड है उसका ताल्लुक़ है कराकरम से। सेकेंड हाइस्ट माउंटेन पीक ऑफ द वर्ल्ड इज़ लोकेटेड इन कराकरम। नेक्स्ट है साइलोन। साइलोन इज़ द ओल्ड नेम ऑफ श्रीलंका CEYLON। साइलोन इज़ द ओल्ड नेम ऑफ श्रीलंका। नेक्स्ट है विम्बलडन टेनिस ग्राउंड। विम्बलडन टेनिस ग्राउंड आर इन इंग्लैंड। विम्बलडन टेनिस ग्राउंड जो है ये इंग्लैंड के अंदर लोकेट है। नेक्स्ट है नायरोबी। नायरोबी इज़ द कैपिटल ऑफ कीनिया। नायरोबी जो है ये कीनिया का कैपिटल है। नेक्स्ट है अबू गरीब प्रिजन। अबू गरीब जो है ये एक जेल है और ये इराक़ के अंदर है। अबू गरीब प्रिजन इज़ इन इराक। अबू गरीब प्रिजन ये जो है ये इराक़ के अंदर ये जेल है। नेक्स्ट है कि प्रोग्राम्स रिटन टू मेक कंप्यूटर फंक्शन इन अ डिज़ायर्ड वे इज़ कॉल्ड सॉफ्टवेयर। ऐसा प्रोग्राम जो कि कंप्यूटर को यानी कि डिज़ायर्ड वे के तहत चलाता है उसको हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। मतलब कंप्यूटर के फंक्शन को किसी प्रोग्राम के तहत चलाना ये क्या कहलाता है, ये सॉफ्टवेयर। एल्यूमनी। एल्यूमनी का मतलब है एक्स स्टूडेंट ऑफ एन इंस्टीट्यूशन। मतलब किसी तालीमी इदारे का जो कोई एक्स स्टूडेंट होता है उसको हम एल्यूमनी कहते हैं। एल्यूमनी। नेक्स्ट है गारे कहफ। गारे कहफ किस मुल्क में वाक़ है, शाम के अंदर। गारे कहफ किस मुल्क में वाक़ है, गारे कहफ मुल्क शाम के अंदर वाक़ है। नेक्स्ट है कि ताइफ के सफ़र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कौन से सहाबी थे, हज़रत ज़ैद बिन हारिस। ताइफ के सफ़र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कौन से सहाबी थे, हज़रत ज़ैद बिन हारिस जो हैं ये ताइफ के सफ़र के वक़्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। नेक्स्ट है दर्ज ज़ैल शेर किसका है, बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मुयसर नहीं इंसान होना। ये शेर है असदुल्ला खान गालिब का। बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मुयसर नहीं इंसान होना। ये शेर है असदुल्ला खान गालिब का। लामा इकबाल की कौन सी किताब में उनका उर्दू और फारसी कलाम इकट्ठा छपा, वो है अरमगाने हिजाज। लामा इकबाल की कौन सी किताब में उनका उर्दू और फारसी कलाम जो है वो इकट्ठा छपा था, तो वो है अरमगाने हिजाज में आपका फारसी और उर्दू कलाम ये इकट्ठा ही छपा था। अच्छा जी नेक्स्ट आएगा कि दर्ज ज़ैल शेर किसका है, ये शेर जोर के तो कोहे गिरा थे, हम जो चले तो जहाँ से गुजर गए, रह यार हमने कदम कदम तुझे यादगार बना दिया। ये मशहूर शेर है फैज़ अहमद फैज़ का। नेक्स्ट है बगलीहार डैम इज़ डिस्प्यूटेड डैम बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, हैज़ बीन बिल्ड इन हेल्ड कश्मीर। जो बगलीहार डैम है ये इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो है ये एक डिस्प्यूटेड डैम है और ये इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर है, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, बगलीहार डैम जो है ये इसका नाम है। अच्छा जी उसके बाद आएगा व्हाट काइंड ऑफ एनर्जी स्टोर्ड इन ड्राई सेल। ड्राई सेल के अंदर किस किस्म की एनर्जी स्टोर होती है, केमिकल एनर्जी। व्हाट काइंड ऑफ एनर्जी स्टोर्ड इन ड्राई सेल। ड्राई सेल के अंदर जो है केमिकल एनर्जी स्टोर होती है। द प्लैनेट नियरेस्ट सन, सूरज के करीब तरीन प्लैनेट कौन सा था, मरकरी। द प्लैनेट नियरेस्ट सन इज़ मरकरी। मरकरी जो है वो नियरेस्ट है। नेक्स्ट है शिमला कॉन्फ्रेंस। शिमला कॉन्फ्रेंस वाज हेल्ड इन 1945। शिमला कॉन्फ्रेंस जो है वो 1945 के अंदर हुआ था। शिमला कॉन्फ्रेंस 1945 के अंदर हुआ था। नेक्स्ट है हु वाज अपॉइंटेड एज पाकिस्तान फर्स्ट वुमेन एम्बेसडर। पाकिस्तान की पहली फ़ीमेल एम्बेसडर कौन बनी, बेगम राना लियाकत अली खान। पाकिस्तान की पहली फ़ीमेल एम्बेसडर वुमेन एम्बेसडर कौन बनी, बेगम राना लियाकत अली खान जो है ये पहली वुमेन एम्बेसडर बनी। द लेंथ ऑफ स्पाइनल कॉर्ड ऑफ ह्यूमन बींग, इंसानी जिस्म का जो स्पाइनल कॉर्ड वाला हिस्सा होता है यानी कि जो ब्रेन के नीचे होता है हमारी रीढ़ की हड्डी में, उसकी कितनी लेंथ होती है, उसकी लेंथ होती है 16 से 18 इंचज़ तक। जो स्पाइनल कॉर्ड होता है इंसानी जिस्म के अंदर उसकी 16 से 18 इंचज़ तक जो है वो लेंथ होती है। नेक्स्ट है अगारतला कॉन्स्पिरेसी केस। अगारतला कॉन्स्पिरेसी केस 1938
68 से 1969 तक 1968 और 1969 के अंदर बना। अगरतला कंस्पिरेसी केस के जिसके बाद यानी कि इसका ताल्लुक है बांग्लादेश के साथ और शेख मुजीबुर रहमान के साथ, अगरतला कंस्पिरेसी केस 1968 और 1969 के अंदर बना। नेक्स्ट है द क्रिप्स मिशन। द क्रिप्स मिशन केम टू इंडिया इन 1942। क्रिप्स मिशन जब इंडिया आए तो वो 1942 के अंदर इंडिया आए। क्रिप्स मिशन केम टू इंडिया इन 1942। नेक्स्ट है मोंटेगो क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म। मोंटेगो क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म कब हुई? 1919 के अंदर। मोंटेगो क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म जो है ये 1919 के अंदर आई थी। नेक्स्ट है कि सर सैयद फाउंडेड द मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस। सर सैयद ने मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस कब फाउंड की? 1886 के अंदर। सर सैयद ने मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस को कब फाउंड किया? 1886 के अंदर सर सैयद ने मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस को फाउंड किया। नेक्स्ट है मोहम्मद अ बायोग्राफी ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज रिटन बाय कैरन आर्मस्ट्रांग। मोहम्मद अ बायोग्राफी ऑफ पीस बी अपॉन हिम प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये किसने बायोग्राफी लिखी है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? कैरन आर्मस्ट्रांग ने। कैरन आर्मस्ट्रांग ने। और आज का आखिरी सवाल है कि द बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ऑफ उमैया रेन। जब उमैया खिलाफत का दौर था तो उस वक्त जो मतलब उनका डिपार्टमेंट बोर्ड ऑफ रेवेन्यू संभालता था वो था दीवानुल खिराज, यानी कि रेवेन्यू के जो मसाइल यानी कि जो संभालता था जो डिपार्टमेंट उसका नाम था दीवानुल खराज। आज के लिए इतने, इंशाल्लाह बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।